नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, हम उन्हीं खबरों पर तबसरा करते हैं जिन पर आप देखेंगे कि कल के अखबारात में तबसरे होते हैं या फिर उन्हें बहुत ज़्यादा अहमियत दी जाती है, और इवन आप देखेंगे कि सोशल मीडिया पर भी ये खबरें छाई रहती हैं। तो बहरहाल जो पहली खबर है, हम आपको लिए चलते हैं आरएसएस की तरफ। आरएसएस के बारे में अच्छी तरह जानते हैं कि जद्दोजहद आज़ादी में इसका क्या रोल रहा है, और उसने दस्तूर यहाँ तक कि परचम हिंद को भी मानने से इनकार कर दिया था, और आज वो सबसे बड़ी कौम परस्त तंजीम और एक सकाफती तंजीम बनकर उभरी है। बीजेपी जो हमारी हुक्मरान जमात है, उसकी सरपरस्त तंजीम है। आरएसएस के सरबराह मोहन भागवत अजीब व गरीब बातें करते हैं, कभी इत्तेहाद की बात करते हैं हिंदुस्तानियों के, तो कभी हिंदुओं को ही मुत्तहिद होने का मशवरा देते हैं। अभी भी उन्होंने हिंदुओं को मुत्तहिद होने का मशवरा दिया और ये भी कहा कि हमारी सरहदों पर जो बड़ी ताकतें हैं वो इंतशार फैला रही हैं और उनके जो कार्रवाइयाँ हैं उसका हम मुशाहिदा कर रहे हैं। ऐसे में आरएसएस वॉलंटियर्स को चाहिए कि वो हिंदुस्तान को मजबूत बनाएं। ये है मोहन भागवत। मोहन भागवत के बारे में भी आप अच्छी तरह जानते हैं, और वैसे भी जहाँ तक आरएसएस का सवाल है, उसकी तारीफ़ करनी चाहिए कि उसके जो करता धरता होते हैं, उसके जो कायदीन होते हैं, इसके जो लीडर्स होते हैं, पूरी तरह कमिटेड होते हैं, पूरी तरह अपने आप को यानी अपने तंजीम के लिए वक्फ कर देते हैं। और हमारी बदकिस्मती ये है, यानी मुसलमानों की बदकिस्मती ये है कि इसके जो भी लीडर आते हैं वो अपने मफादात की निगहबानी करते हैं, अपने बीवी बच्चों का ख्याल रखते हैं और मिल्लत को फरामोश कर जाते हैं। हाँ, ये और बात है कि वो अपने आप को यानी यानी कायद कहते हैं, मिल्लत का खादिम कहते हैं, लेकिन उनके जो हालात होते हैं आप अंदाज़ा कर लीजिए। मुस्लिम जो आबादी है उसकी गुर्बत का और उनके जो लीडर्स हैं उनकी गुर्बत का, यानी उनके दौलत का आप अंदाज़ा कर सकते हैं। इनकी दौलतों में शादी खानों से लेकर आप देखेंगे कि बड़े बड़े वहाँ यानी शॉपिंग मॉल्स शामिल हैं। यहाँ तक कि ये कहा जा रहा है कि जो मुस्लिम कायदीन हैं उन्होंने बैरूनी ममालिक में बड़े पैमाने पर भी सरमायाकारी कर रखी है। तो बहरहाल हम किसी को निशाना नहीं बना रहे हैं, बल्कि हकीकत का इजहार कर रहे हैं और आरएसएस के बारे में भी हकीकत बता रहे हैं। ये पार्टी आप अंदाज़ा कीजिए, आरएसएस जो तंजीम है उसने वांग दहल कहा जा सकता है, खुले तौर पर कहा जा सकता है कि उसका जंग आज़ादी में कोई किरदार नहीं है। उसने हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक से अपने वॉलंटियर्स को दूर रखा। हद तो यह है कि बाबा कौम महात्मा गांधी के कत्ल में भी यही इल्ज़ाम आयद किया जाता रहा है कि आरएसएस शामिल रही है, आरएसएस मुलविस रही है, और नतीजे में आप देखेंगे कि सरदार वल्लभ भाई पटेल हिंदुस्तान के पहले वज़ीर दाखिला ने आरएसएस पर पाबंदी आयद कर दी थी। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि आरएसएस के बारे में हमने आपको जो बताया, और आपको ये भी बता दें कि आज़ादी के कई बरसों बाद भी आरएसएस के हेडक्वार्टर नागपुर पर हिंदुस्तान का परचम लहराने से इनकार कर दिया गया था, हिंदुस्तान के दस्तूर को मानने से इनकार कर दिया गया था। तो ऐसी तंजीम अब आप देखेंगे कि हुक्मरान बीजेपी की सरपरस्त तंजीम बनी हुई है, और उसके सरबराह आप ये कह रहे हैं, वॉलंटियर्स को मशवरा दे रहे हैं कि हिंदुओं को मुत्तहिद रखें। अगर ये हिंदुस्तान की तहजीब में, हिंदुस्तान के दस्तूर में, हिंदुस्तान की जमहूरियत में, हिंदुस्तान की सेकुलरिज्म में यकीन रखते हैं तो ये कहते कि तमाम हिंदुस्तानियों को मुत्तहिद होना चाहिए। हिंदुओं को मुत्तहिद करने की बात क्या कर रहे हैं आप? 80% हिंदू है आपका दावा है, तो फिर उनमें इंतशार कैसे पैदा हुआ, वो कैसे अलग अलग हो गए? तो आपको ये बताने का मकसद है ये है कि आरएसएस के अब तक जितने भी सरबराह हुए, कोई एक दलित नहीं हुआ सज्जाद साहब, कोई एक पसमानदा तबकात या कबायली शख्स नहीं हुआ, बल्कि यहाँ पर आप देखेंगे कि आरएसएस पे खुद दलित लीडर जो है, बागी लीडर है, वो ये इल्ज़ाम आयद करते हैं कि आरएसएस सिर्फ ब्राह्मणों को तरजीह देती है और आम हिंदू उसके नज़र में कोई हिंदू नहीं होते। यहाँ तक कि दलितों को ये इंसान भी नहीं समझते। अगर दलितों को ये इंसान समझते तो सिर्फ मैं कहता हूँ कि आज जो दलित किसी घोड़ी पर बारात निकालता है तो उस पर संगबारी की जाती है, और दलित दुल्हा मजबूरन अपने सर पर सहरा बांधने या शिमला बांधने या पगड़ी बांधने के बजाय वो हेलमेट पहन कर निकलता है। और हद तो यह है कि अगर कोई मासूम दलित लड़का किसी ब्राह्मण टीचर के घड़े से पानी पी लेता है तो उसको मार मार कर कत्ल कर दिया जाता है। अगर कोई दलित खातून किसी स्कूल में खाना बनाती है तो ब्राह्मण लड़कों से कहा जाता है कि वो खाना ना खाएं क्योंकि एक अछूत ने वो खाना बनाया है। अगर कोई दलित नौजवान ब्राह्मणों के सामने तन कर खाना खाता है तो उसका कत्ल कर दिया जाता है, और इसलिए कहा जाता है कि तेरी ये हिम्मत के आला ज़ात वाले के सामने तू ठहर कर बात करे, उसके सामने ठहर कर तू खाना खाए और उसके सामने तू बैठे कुर्सी पर तो तेरा कत्ल कर दिया जाएगा। तो फिर ये किस इत्तेहाद की बात करते हैं, किसको मुत्तहिद करने की बात करते हैं, जबकि आप देखेंगे कि
RSS को ये चाहिए कि तमाम हिंदुस्तानियों की इत्तेहाद की बात करे। और दूसरी बात ये कहते हैं कि मुल्क की तरक्की के लिए RSS वॉलंटियर्स को काम करना चाहिए। मुल्क की तरक्की कैसे होगी अगर तुम 20 करोड़, कम से कम बोल रहा हूँ मैं, ये 20 करोड़ मुसलमानों को अगर तुम जुल्म व जबर का और नाइंसाफ़ी का निशाना बनाओगे तो मुल्क कैसे तरक्की करेगा? ये सोचने वाली बात है सज्जाद साहब। यकीनन देखिए, एक बहुत ही जो है हसास मौजू है ये कि आज RSS हिंदुओं से कहती है कि वो मुत्तहिद हो जाएं। तो अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि 10 साल से बीजेपी ज़ेर इख्तिदार है, जो RSS की सियासी विंग है जी। तो RSS की सियासी विंग, जो सियासी शाख है बीजेपी, 10 सालों से ज़ेर इख्तिदार है, 10 सालों से वह इख्तिदार में है। तो फिर आज 11वें साल में RSS को ये बोलने की क्यों ज़रूरत पड़ी है कि हिंदुओं को मुत्तहिद रहना चाहिए? इसकी सबसे बड़ी वजह है, देखिए वाज़ेह जो है ये वजह ये है कि अब इस मुल्क के लोग समझ गए हैं कि मज़हब के नाम पे उन्हें ठगा जा रहा था। गुज़िस्ता 10 सालों से उनको हिंदुत्व के नाम पे, मज़हब के नाम पे मजहबी नारे लगा के, मजहबी जो है अफ़ीम पिला के, मजहबी जो है आप जज्बात में ला के बिल्कुल जो है आपको मुश्तइल किया गया, आपको जो है चढ़ाया गया, आपको जो है पूरी तरीके से मुसलमानों के ख़िलाफ़ किया गया। देखिए ये माहौल जो बनाया गया था ये 10 सालों में नहीं बना है। इस माहौल के लिए इन्होंने बरसों मेहनत की। यकीनन इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि 1947 में बाबा कौम महात्मा गांधी के कत्ल के जो मरतकब है, जो हिंदुस्तान का सबसे पहला दहशतगर्द करार दिया जा सकता है, नाथूराम गोडसे, उसी वक्त से ही RSS जो है अपने नज़रियात को इस मुल्क में प्रमोट करने के लिए काम करती रही है। जी। उस ज़माने में जिस तरह के महात्मा गांधी के नज़रियात थे, उससे RSS को इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि उनके आज़ाद हिंद में पैर फैलाने की जो है अब गुंजाइश नहीं रही है। इसी से जो है बेकाबू होके, इसी से जो है दिल गिरफ्ता होके, इसी से दिल बर्दाश्ता होके, मुश्तइल होके उन्होंने महात्मा गांधी को जो है गोली मारी थी, महात्मा गांधी का कत्ल किया गया था। तो देखिए उसके बाद भी ये लोग जो है मुसलसल सरगर्म रहे हैं। सन अगर हम 90 की बात करें, 1990 की बात करें, या 89 की बात करें, या 88 की बात करें, उस ज़माने के अखबारात आप देखेंगे तो फिर से बाबरी मस्जिद के मसले को ज़िंदा किया गया था। उस ज़माने में लोगों में एक तहरीक चलाई गई थी और इस तहरीक को बूम देने के लिए उस ज़माने के जो बीजेपी के बड़े लीडर थे LK आडवाणी, उन्होंने बाज़ाब्ता रथ यात्रा निकाली थी 91 में, और 91 में नहीं बल्कि गालिबन 89-90 ही में ये रथ यात्रा निकली थी। और इस रथ यात्रा की वजह से जहाँ जहाँ से ये यात्रा गुजरी थी वहाँ फसाद फूट पड़े थे, हिंदू मुस्लिम फसाद फूट पड़े थे। तो इन्होंने इश्तियाल अंगेज़ी का काम किया, हिंदुओं को मुश्तइल करने का काम किया। इन्होंने बाबरी मस्जिद के ख़िलाफ़ लोगों में नफ़रत पैदा की और इन्होंने ये दावा किया कि जहाँ बाबरी मस्जिद वाक़ है वो राम जन्मभूमि है। तो बाबरी मस्जिद के देखिए इन्होंने जो इलाका बताया, इन्होंने जो बताया वो तो मस्जिद का मेंबर था। मस्जिद के मेंबर के हवाले से इन्होंने कहा कि यहाँ जो है श्री राम यहाँ पे जन्मे हैं। तो अब यहाँ सबसे बड़ा सवाल ये पैदा होता है कि ये नफ़रत का जो सिलसिला शुरू किया गया था 91 में, वो धीरे धीरे इतनी जो है शिद्दत इख्तियार करता गया कि फिर यहाँ लोगों को 2 हिस्सों में बांट दिया गया था। फिर उसके बाद हमने देखा कि वाजपेयी के दौर इक़्तिदार में बीजेपी जो है NDA के सहारे से, दीगर सियासी जमातों के सहारे से इक़्तिदार में आई। फिर उसके बाद हमने देखा कि 2002 में 292 में बाबरी मस्जिद शहीद होती है। उसके बाद 2094 में जो है इलेक्शन होते हैं, फिर जो है बीजेपी इक़्तिदार में आती है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि 2002 में फिर एक भयानक फसाद जो है गुजरात में बर्पा किया गया उसी बाबरी मस्जिद के नाम पे। उसी जो है गोधरा में जो रेलवे स्टेशन था वहाँ पे कुछ यात्रियों को जो है बोगी में आग लग जाती है और ये जो है अफवाह फैला दी जाती है कि लोग वहाँ से आ रहे थे राम मंदिर से। मस्जिद तो शहीद कर दी गई थी, आर्जी तौर पे जो है वहाँ मंदिर बना दिया गया था। तो ये कार सेवक वहाँ से जो है आ रहे थे। तो बहरहाल एक बहुत बड़ा जो है एक खून आशाम जो है एक तारीख वहाँ पे रकम की गई गुजरात में। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि कैसे मोदी धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं और फिर कैसे 2014 में जो है
پوری جو ہے اکثریت کے ساتھ وہ اقتدار میں آتے ہیں۔ تو جب 2014 میں آپ پوری واضح اکثریت کے ساتھ اقتدار میں آ گئے تھے تو پھر 10 سالوں میں ایسا کیا ہوا کہ آپ کو پھر سے ہندو کو متحد کرنے کی ضرورت پڑ رہی ہے؟ 10 سال سے تو آپ اقتدار میں ہیں، پھر آپ کو کیوں لگ رہا ہے کہ ہندو متحد نہیں ہے؟ آر ایس ایس کو کیوں لگ رہا ہے؟ واضح بات ہے کہ آپ نے 10 سالوں میں کچھ بھی نہیں کیا، صرف مذہب کا کھیل آپ نے کھیلا، کبھی گو رکشا کے نام پہ، کبھی لو جہاد کے نام پہ، کبھی کسی معاملے پہ، کبھی جو ہے رام نومی کے معاملے پہ، کبھی جو ہے کسی اور نام پہ، کبھی کسی تہوار پہ، کبھی گنیش کے تہوار پہ، کبھی ہولی کے تہوار پہ آپ صرف جو ہے دہشت مچاتے رہے ہیں، آپ صرف جو ہے ملک میں ایک نفرت پھیلاتے رہے ہیں۔ مسجدوں پہ آپ کے لوگ چڑھ جاتے ہیں، آپ کے لوگ گھروں میں گھس جاتے ہیں، آپ کے لوگ جو ہے آگ لگا دیتے ہیں دکانوں کو۔ کس طریقے سے جو ہے آپ نے جو ہے ماحول پراگندہ کیا، اور کس طریقے سے وہاں یو پی، خاص طور پہ یو پی کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اتراکھنڈ کو، یو پی کو، اور جو ہے گجرات کو، راجستھان کو، ان علاقوں کو کس طریقے سے پراگندہ کیا گیا، اور پھر کس طریقے سے ہم دیکھتے رہے کہ ان 10 سالوں میں آپ نے پوری کوشش کی کہ جو ہے پورے ملک میں جو ہے ایک بی جے پی کے حق میں، آر ایس ایس کے حق میں ایک فضا ہموار کی جائے۔ لیکن 2000 اگر ہم دیکھتے ہیں کہ 2014 کے بعد 2024 کے عام انتخابات میں ہم نے دیکھا کہ بی جے پی کو منہ کی کھانی پڑی، اس کے نمبر گھٹنے لگے، آج اس کو سہاروں کے ذریعے جو ہے اقتدار میں آنا پڑا۔ تو یقیناً تشویش ہے، آج بہار میں الیکشن ہے، آج مغربی بنگال میں الیکشن ہے، آنے والے دنوں میں جو ہے یو پی میں الیکشن ہوں گے، آنے والے دنوں میں جو ہے اور بھی ریاستوں میں الیکشن ہونے والے ہیں، اتراکھنڈ میں الیکشن، جھارکھنڈ میں الیکشن ہونے والے ہیں۔ تو اب الیکشن کی سیریز کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے، اور مہاراشٹر میں انہیں اس بات کا اچھی طریقے سے اندازہ ہو گیا ہے کہ پورا کا پورا ماحول بی جے پی کے خلاف ہے۔ عام انتخابات میں بھی یو پی میں آپ نے دیکھا کہ کیسے ان کی سیٹیں 68 سے 38 تک لمیٹڈ ہو گئیں، اور آپ نے دیکھا کہ کیسے ایودھیا میں ان کو جو ہے ہارنا پڑا تھا، آپ نے دیکھا کہ کیسے بڑی مشکل سے وزیر اعظم مودی کی سیٹ بچائی گئی، کس طریقے سے جو ہے وہاں ماحول بن گیا ہے آج بی جے پی کے خلاف۔ دیکھیے آج واقعی اگر آپ ایمانداری سے کام کرتے، واقعی آپ نے جو ہے دیانتداری سے اپنا کام کیا ہوتا تو آج یہ نوبت نہیں آتی، آپ نے صرف دھوکہ دیا لوگوں کو۔ بہرحال ناظرین، آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک وزیر اعظم نریندر مودی کے ہارتے جیت جانے کا سوال ہے، تو اس سلسلے میں آپ کو بتا دوں کہ ایک عالم صاحب کے پاس ایک نوجوان دوڑتا ہوا آیا، بڑی ہیبت سے آیا اور کہا کہ مولانا میرا بھائی مرتے مرتے بچ گیا۔ تو مولانا نے جواب دیا کہ وہ بچتے بچتے مر جائے گا۔ تو اسی طرح ہو سکتا ہے کہ مودی جی ہارتے ہارتے جیت گئے اور اب جیتتے جیتتے ہار جائیں گے، کیونکہ آپ دیکھیں گے کہ 2024 کے عام انتخابات میں بی جے پی اپنے طور پر واضح اکثریت حاصل نہیں کر سکی، جبکہ آر ایس ایس ہو یا بی جے پی کے جتنے بھی حامی و تائیدی یا حمایت یافتہ تنظیمیں ہوں، یا بی جے پی کی تائید کرنے والے لوگ ہوں، یا اندھ بھکت ہو، انہیں اچھی طرح اندازہ ہو گیا ہے کہ لاکھ کوششوں کے باوجود، لاکھ تشدد برپا کرنے کے باوجود، تہواروں کے نام پر، پھر مذہب کے نام پر لوگوں کو خطوط کرنے کے باوجود، یعنی مذہب کے نام پر یا مذہبی خطوط پر انہیں تقسیم کرنے کے باوجود بھی بی جے پی کا فائدہ ہونے والا نہیں ہے۔ تو ایسے میں آپ دیکھیں گے کہ بی جے پی کے زیر اقتدار ریاستوں، خاص طور پر اتر پردیش کو، وہاں ایسا لگتا ہے کہ پھر خبرانہ تشدد کی لیبارٹری میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ اب اندازہ کیجئے کہ وہاں کس طرح کے حالات پیدا ہو رہے ہیں۔ کچھ دن پہلے علی گڑھ میں نوجوانوں کی موب لنچنگ کی کوشش کی گئی اور الزام عائد کیا گیا کہ وہ گوشت لے جا رہے تھے، بیف لے جا رہے تھے، کہ جبکہ ریاست میں بیف پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ ایسے میں کیا کوئی بیف لے جانے کی غلطی کرے گا؟ ہرگز نہیں کرے گا۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ وہاں کی جو حکومت کے زیر قیادت جو کہتے ہیں کہ اسٹیٹ یعنی اس کی اسپانسرڈ جو ٹیررزم ہوتا ہے، یعنی ریاست کی جو دہشت گردی ہوتی ہے اور اس کے تائید و حمایت سے جو تشدد برپا ہو جاتا ہے، اس کا اندازہ اب اس سے لگا سکتے ہیں کہ علی گڑھ کی پولیس کے بارے میں یہ الزام عائد کیا گیا ہے کہ ان لوگوں نے وہاں کے لوگوں سے، متاثرہ جو علاقہ ہے وہاں کے لوگوں سے کہا کہ تم متاثرین جو ہے، وکٹمز جو ہے، جن نوجوانوں کو مارا پیٹا گیا ہے، ان کے خلاف شکایت درج کرواؤ۔ پولیس یہ کہہ رہی ہے، تو اب اندازہ لگائیے کہ کس طرح کے حالات ہیں، کس طرح کا انصاف پولیس کرے گی، یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ تو بہرحال اس طرح کی خبریں میں سمجھتا ہوں کہ ہندوستان کے لیے انتہائی مایوس کن ہے، جبکہ ہندوستان یہ دعویٰ کر رہا ہے، یعنی نیتی آیوگ کے سربراہ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم چوتھی جو ہے معیشت بن گئے ہیں، جاپان کو پیچھے چھوڑ چکے ہیں، لیکن حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ نیتی آیوگ کے جو سربراہ ہیں ان سے بڑی چوک ہو گئی ہے، اور انہوں
इन्होंने एक अंदाज़ा जाहिर किया है। अंदाज़ा तो पीयूष गोयल ने भी जाहिर किया था, और एक नहीं, दो नहीं, बल्कि 3 मरतबा जाहिर किया था कि हिंदुस्तान की मईशत 2047 तक 55 खरब डॉलर तक पहुंच जाएगी। जबकि आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हिंदुस्तान की मईशत पिछले 10 वर्षों में सिर्फ 2 खरब डॉलर बढ़ी है या इजाफा हुआ है। अगर आप 2047 तक देखेंगे तो ये कह रहे हैं कि 55 खरब डॉलर तक पहुंच जाएगी। तो ये लोग सिर्फ आपको हसीन सपने दिखाते हैं, और आपने एक सीरियल देखा होगा मुंगेरी के हसीन सपने, उस तरह का ये सीरियल दिखाते हैं। अब तो हमारे वज़ीर आज़म ज़बरदस्त डायलॉग भी बोलना शुरू कर चुके हैं और कह रहे हैं कि मेरे पास गोली है। तो बहरहाल गोला गोली की बात नहीं होनी चाहिए, बल्कि बोला बोली की बात होना चाहिए, मोहब्बत की बात होना चाहिए, तरक्की की बात होना चाहिए, खुशहाली की बात होना चाहिए। और जो ये फ़िरका परस्त दरिंदे मुसलमानों को हिंदुस्तान में तंग कर रहे हैं, उनके खात्मे की बात होना चाहिए, जब हिंदुस्तान तरक्की करेगा। वरना गोला काम करेगा, ना गोली काम करेगा, ना रोटी काम करेगी, क्योंकि इत्तेहाद काम जो करता है वो कोई और नहीं कर सकता। तो बहरहाल नाज़रीन, एक और खबर की जानिब हम आपको लिए चलते हैं, और उस खबर का ताल्लुक इंडियन एम्बेसी हिंदुस्तान में अमरीकी एम्बेसी के एक बयान से है। यानी अमरीकी सिफारतखाने का एक बयान मंजर आम पर आया जो उसने अपने एक्स हैंडल पर जारी किया। बल्कि अमरीकी एम्बेसी की वीज़ा ये वार्निंग है, वीज़ा वार्निंग है, जिससे हिंदुस्तान ख़ासतौर पर हैदराबाद के तलबा तशवीश में मुब्तला हो गए हैं। और हैदराबाद ने आपको अच्छी तरह मालूम है कि मास्टर्स प्रोग्राम के लिए बेशुमार तलबा को F1 वीज़े पर भेजा है। ऐसे में ये कहा जा रहा है, जैसा कि हाल ही में मैंने आपको बताया है, कि हिंदुस्तान में अमरीकी सिफारतखाने ने अपने एक्स हैंडल पर एक बयान जारी किया, और उसमें वाज़ेह तौर पर कहा है कि ऐसे तलबा जिन्होंने अमेरिका में तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका गए हैं और वहाँ उन्होंने तालीम तर्क कर दी है, या क्लासेस अटेंड नहीं कर रहे हैं, यानी स्किप कर रहे हैं क्लासेस को, या अपने स्कूल्स को इत्तला दिए बिना स्टडी प्रोग्राम को छोड़ चुके हैं, तो उन्हें संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा। और फिर इनके जो स्टूडेंट वीज़े हैं वो मनसूख कर दिए जाएंगे, साथ ही मुस्तकबिल में वो अमरीकी वीज़ा हासिल नहीं कर सकेंगे। ये अमरीकी सिफारतखाने ने इंतबा दिया है। अक्सर बच्चे जो हैं वो जाते हैं, पढ़ाई के साथ आप देखेंगे कि कुछ काम करते हैं, कुछ कमाई का इंतज़ाम भी कर लेते हैं। अब वहाँ इन तलबा को कमाई का कोई मौका नहीं दिया जाएगा, तब ऐसे में तलबा कहाँ से फीस का इंतज़ाम करेंगे, ये सोचने वाली बात है। तो ऐसे में हैदराबादी तलबा, जो तेलंगाना के जो तलबा हैं, उनमें तशवीश पाई जाती है। अगर कोई अरबपति, करोड़पति हो या लखपति हो तो वो संभाल सकते हैं पेरेंट्स, लेकिन जो गरीब के बच्चे अमेरिका जाते हैं, क्या उन्हें काम नहीं करना पड़ेगा, मेहनत नहीं करनी पड़ेगी? ये एक अहम सवाल है। तो बहरहाल अब हैदराबादी तलबा अमेरिका के बजाय ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है, जर्मनी है और बरतानिया में तालीम हासिल करने को तरजीह दे रहे हैं। तो सजा साहब, आपने देखा कि अभी एक और खबर आई है कि जो नए इंटरव्यूज़ हैं, वीज़ा इंटरव्यूज़, उसका शेड्यूल जो है मुअत्तल कर दिया गया है, और ये आर्जी है। जी बिल्कुल। देखिए, सबसे अहम बात यह है कि आखिर अमेरिका हिंदुस्तान के साथ इतनी दुश्मनी क्यों कर रहा है, ट्रंप हिंदुस्तान के साथ इतनी दुश्मनी क्यों कर रहे हैं, हिंदुस्तान में जो है मुसलसल हिंदुस्तान को टारगेट क्यों किया जा रहा है। कभी कुछ कहा जाता है, कभी कुछ कहा जाता है, कभी कहा जाता है कि इंडिया के पास बहुत पैसे हैं, कभी ये कहा जाता है कि जो है इंडिया को हमारे टैरिफ के हिसाब से काम करना पड़ेगा, कभी ये कहा जाता है कि हिंदुस्तान को हमारी बात माननी पड़ेगी वरना हम जो है पाबंदियाँ लगा देंगे, कभी ये कहा जाता है कि हिंदुस्तान को वहीं से तेल ख़रीदना होगा जहाँ से हम कहेंगे। तो बहरहाल जो है जब से ट्रंप इक़्तिदार में आए हैं, हम देख रहे हैं कि वो मुसलसल जो है हिंदुस्तान को निशाना बना रहे हैं, चाहे वो हलफ बर्दारी तकरीब में दावतनामा देने की बात हो, चाहे वो जो है टैरिफ लागू करने की बात हो, या फिर जो है हिंद पाक जंग में कूद के जो है जंगबंदी करवाने की बात हो। हर मामले में उन्होंने हिंदुस्तान ही के ख़िलाफ़ जो है लबकुशाई की है। बल्कि ऐसा मालूम होता है कि अमेरिकी सदर ट्रंप का रवैया हिंदुस्तान के साथ मानदाना हो गया है। अब देखिए, मोदी तो हमने देखा कि जब से ट्रंप आए, बल्कि ट्रंप के जो इंतखाबी मुहिम चली थी, उस मुहिम को भी जो है इंडिया के मीडिया ने बड़ा चढ़ाकर पेश किया था, और वहाँ अमेरिका में इंडियन कम्युनिटी को जो है ऐसा माहौल पैदा कर दिया गया था कि इंडियन कम्युनिटी ने ट्रंप ही को जो है इक़्तिदार में लाने का काम किया था। जैसा कि हम देखते हैं कि इससे पहले भी माज़ी में जब वज़ीर आज़म मोदी जो है अमेरिका गए थे तो उन्होंने ऐलान किया था या नारा लगाया था, अब की बार ट्रंप सरकार। तो इतना खुलेआम नारा लगाने के बाद, खुली पॉलिसी बनाने के बाद, अमेरिका से बार बार दोस्ती करने के बाद, अमेरिका के साथ वालिहाना रवैया रखने के बाद, अमेरिका की तरफ दौड़ के जाने के बावजूद आखिर क्यों जो है
امریکہ ہندوستان اور ہندوستانی عوام کے جو ہے پیچھے پڑا ہے. یہ ایک بہت تشویشناک بات ہے. دیکھیے حکومت کی طرف سے تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کسی بھی معاملے میں کوئی واضح بیان نہیں آ رہا ہے. ٹرمپ نے، آپ دیکھیے ٹرمپ جب سے اقتدار میں آئے ہیں اس وقت سے لے کے آج تک کی آپ ان کے بیانات کا جو ہے ایک ریکارڈ نکال کے دیکھیے. ہر بیان میں انہوں نے ہندوستان کے ساتھ سخت رویہ، لب و لہجہ استعمال کیا، انداز میں نام لیا ہے. بالکل سخت لب و لہجہ استعمال کیا. لیکن آج تک انڈیا کی طرف سے اس لب و لہجے پہ اشارتاً بھی جو ہے ناراضگی کا اظہار نہیں کیا گیا ہے. وہی وجہ ہے سجاد صاحب، اس کے ہمارے وزیر اعظم جو ہیں وہ خاموش رہتے ہیں. انہوں نے خاموشی میں ڈاکٹر منموہن سنگھ کا بھی ریکارڈ توڑ دیا ہے، کیونکہ منموہن سنگھ جو انتہائی دانشور شخصیت تھے اور عالمی جو ماہرین اقتصادیات ہوتے تھے ان میں ان کا شمار ہوا کرتا تھا. اور اس طرح کی جو قابل شخصیت میں سمجھتا ہوں کہ عہدے وزارت عظمیٰ پر فائز ہونا عہدے کے وقار میں اضافے کا باعث بنا تھا. یہ ہمارے وزیر اعظم ہیں نریندر مودی، ان کو بار بار لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ جو زبان و بیان استعمال کرتے ہیں کیا یہ وزیر اعظم کی زبان ہوتی ہے؟ اب اندازہ کیجیے کہ وہ کس طرح کے ڈائلاگ استعمال کر رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی یعنی تشدد پسند اسٹوری رائٹر یا ڈائلاگ رائٹر انہیں ڈائلاگ لکھ کر دے رہا ہے. اور خود کانگریس نے یہ اعتراض کیا ہے کہ ہم نے بھی بچپن میں فلمیں دیکھی ہیں اور بہت سے ڈائلاگ سنے ہیں، لیکن اس طرح کے اونچے ڈائلاگ کانگریسی قائدین کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم جو کہہ رہے ہیں کہ تم سکون سے روٹی کھاؤ ورنہ میرے پاس تو گولی ہے اور گولی کھاؤ گے. یہ عجیب و غریب باتیں، سندور خون میں دوڑ رہا ہے، اس طرح کی جو باتیں وزیر اعظم کر رہے ہیں. ڈاکٹر منموہن سنگھ انٹلیکچوئل، بہت ہی معتبر، بہت ہی معزز اور بہت ہی قابل ترین شخصیت تھے، اور ان کی جو خاموشی ہوا کرتی تھی اس خاموشی کا بھی مطلب ہوتا تھا. لیکن ہمارے وزیر اعظم خاموشی اختیار کرتے ہیں تو اہم مسائل پر کرتے ہیں، عجیب و غریب مسائل پر یا یہ وہ بولنے پر خاموشی اختیار نہیں کرتے. کبھی وہ اپنے آپ کو فقیر کہتے ہیں، ایسا فقیر جس کے جو سوٹس ہوتے ہیں آپ اندازہ کیجئے کہ ان کی سوٹس کی لاگت ہے 15 لاکھ روپے کا سوٹ ایک فقیر پہنتا ہے. وہ چائے والا خود کو کہتے ہیں. عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں. اور ہمارے وزیر اعظم کی جو ڈائلاگ ڈیلیوری ہے اسے سدھارنے کی ضرورت ہے سجاد صاحب، کیونکہ ایک وزیر اعظم کا لب و لہجہ، میں نہیں کہہ رہا ہوں، سارے لوگ کہہ رہے ہیں، سارے کانگریسی قائدین کہہ رہے ہیں، اپوزیشن قائدین کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم کو ٹٹ فار ٹیٹ کا کام کرنا چاہیے. ٹرمپ ہندوستان کو برا کہہ رہے ہیں اور ہندوستان کو سب سے بڑا خلاف ورزی کرنے والا ٹیرفز کی کہہ رہے ہیں، تو وزیر اعظم خاموش ہے. جبکہ ان کو منہ توڑ جواب دینا چاہیے تھا کہ آج جو دہشت گردی کا ساری دنیا میں یہ چرچا ہے یا ساری دنیا میں دہشت گردی کے بیج بوئے جا رہے ہیں اس کے لیے امریکہ ذمہ دار ہے. اسرائیل جس طرح کی دہشت گردی کا ارتکاب کر رہا ہے اس کی سرپرستی کون کر رہا ہے، یہ سوال کرنا چاہیے. تو بہرحال ناظرین، ہم آپ کو لیے چلتے ہیں حیدرآباد پولیس نے کروڑوں روپے مالیتی ہیرا گولڈ سرمایہ کاری دھوکہ دہی اسکیم کے سلسلے میں ہیرا گولڈ کی نوہیرا شیخ کو ہریانہ کے فرید آباد سے گرفتار کر لیا ہے. آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ تقریباً 2024 میں سپریم کورٹ نے ان کی درخواست ان کی ضمانت منسوخ کر دی تھی، اور حیدرآباد پولیس کی CCS نے 2018 میں یہ مقدمہ درج کیا تھا اور اس کے تحت نان بیلیبل وارنٹس جاری کیے تھے. اسی نان بیلیبل وارنٹس یعنی 2024-18 کے جو مقدمات ہیں اس کے سلسلے میں نان بیلیبل وارنٹس جاری کیے، کیونکہ 2024 میں سپریم کورٹ نے ضمانت منسوخ کر دی. تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے اور حیدرآباد لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. سجاد صاحب، آپ دیکھیں گے جو بھی ہے، میں کہتا ہوں عوام خاص طور پر اگر لالچ میں آ جائے گی، عوام یہ کہے گی کہ 100 روپے کو 500 روپے دیے جا رہے ہیں، تو سمجھیے کہ وہ دھوکہ دینے والا ہے. اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے، چاہے وہ ملت کے نام پر ہی ایک کاروبار کیوں نہ کر رہا ہو، مذہب کے نام پر کیوں نہ کر رہا ہو، آپ دیکھیں گے اکثر لوگ مذہب کا سہارا لیتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ تو بڑا دیندار ہے، بڑا اللہ والی ہے، بڑا متقی پرہیزگار ہے. حلیے سے تو کوئی بھی لیکن نظر آئے گا، لیکن دلوں کا حال تو اللہ جانتا ہے. تو یہ اگر کوئی لالچ دے رہا ہے کہ 1000 روپے آپ سرمایہ کاری کریں گے تو 10,000 آپ کو ملیں گے، یا پھر 1 لاکھ کے 2 لاکھ روپے دیے جائیں گے، تو وہ جھوٹ کہہ رہا ہے. آپ لالچ میں آئیں گے تو تباہ و بربادی آپ کی یقینی ہے. یہی ہوا ہے یہاں نوہیرا شیخ کا جو کمپنی تھی ہیرا گولڈ، وہاں کہا یہ گیا تھا کہ آپ یہاں سرمایہ کاری کیجئے، ہر مہینہ منافع لیجئے. آپ 10 لاکھ روپے لگائیے اتنا منافع لیجئے، 2 لاکھ روپے لگائیے اتنا منافع لیجئے، 1 لاکھ روپے لگائیے اتنا منافع لیجئے. تو ظاہر سی بات ہے کہ لوگ لالچ میں آ گئے اور انہوں نے پیسہ وہاں پہ لگایا اور پھر جو ہے ان کا پیسہ ڈوب گیا. 2019 میں ہی کورونا کے بعد سے ہی جو ہے اس نے پیمنٹ کرنا بند کر دیا تھا اس کمپنی نے.
پھر اس کے بعد جب لوگ گئے، جب لوگوں میں افراتفری مچی، جب لوگ اپنی اصل رقم لینے کے لیے گئے تو پھر کمپنی وہاں پہ بند تھی اور نوحیرہ شیخ جو ہے لاپتہ ہو چکی تھیں۔ پھر بعد میں ان کو گرفتار بھی کیا گیا، بیرون ملک سے ان کو لایا گیا، غالباً وہ دبئی چلی گئی تھی، پھر وہاں سے لایا گیا، پھر جیل میں بھی کچھ عرصہ انہوں نے گزارا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے صاف باضابطہ پریس کانفرنس کی اور بیان دیا کہ کسی کا 1 روپیہ بھی جو ہے ڈبایا نہیں جائے گا، ہم سب کے پیسے واپس کریں گے۔ لیکن افسوس کہ جو ہے اس پہ عمل نہیں ہو سکا، پھر اس کے بعد وہ لاپتہ ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال جو ہے جیسا کہ آپ نے کہا کہ 2024 میں سپریم کورٹ نے جو ہے سرزنش کی تھی اور کہا تھا کہ ان کی ضمانت منسوخ کی جائے اور فوری گرفتار کیا جائے، کیونکہ سرمایہ کاروں کے پیسے ان تک نہیں پہنچے ہیں اور نہیں ملے ہیں۔ تو بہرحال جو ہے اس پہ جو ہے عمل نہیں کیا گیا، یہ بھی ایک افسوسناک پہلو ہے کہ کیوں عمل نہیں کیا گیا۔ تو 1 سال تک جو ہے اس پہ عمل نہیں کیا گیا اور آج جو ہے نوحیرہ شیخ کو ہریانہ کے فرید آباد سے جو ہے حراست میں لیا جاتا ہے۔ اب آگے کیا کیا جائے گا یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا، لیکن سرمایہ کاروں کے جو بھی جو ہے عام عوام تھے، دیکھیے وہاں سرمایہ کار تو نہیں تھے، عام عوام تھے، ان کو کہا گیا تھا کہ ہم جو ہے ریئل اسٹیٹ کا کاروبار کرتے ہیں، ہم ہیروں کا کاروبار کرتے ہیں، ہم سونے چاندی کا کاروبار کرتے ہیں، دنیا بھر میں ہماری دکانیں ہیں، ہم پیسہ لگاتے ہیں، جو نفع آتا ہے وہ ہم جو ہے پورے سرمایہ کاروں کو بانٹتے ہیں، جن جن لوگوں نے پیسہ لگایا ان کو بانٹتے ہیں۔ یہ دھوکہ دے کے ان سے پیسے وصولے گئے تھے اور کچھ دنوں تک ان کو منافع بھی دیا گیا اعتماد بحال کرنے کے لیے۔ تو بہت سارے لوگوں کی یہ خبریں آئی تھیں کہ ایک شخص نے 2 لاکھ روپے جو ہے جمع کیے، پھر جب اس کو ہر مہینہ نفع ملنے لگا تو پھر اس نے 5 لاکھ روپے جمع کیے، دوسروں کو بھی بتایا، پھر اس نے دوسروں کو بھی جو ہے کنونس کیا، موٹیویٹ کیا۔ پھر اس کے بعد جو ہے ایک شخص رو رہا تھا، مجھے یاد ہے جب جو ہے کمپلین کرنے کے لیے لوگ گئے تھے تو اس نے کہا تھا کہ پہلے میں نے 2 لاکھ لگائے، پھر 5 لاکھ لگائے، پھر میں نے اپنی زندگی کی ساری جمع پونجی 25 لاکھ روپے لگا دیے تھے، پھر اس کو کچھ نہیں ملا۔ ایسے ہی ہوتا ہے، بہرحال لالچ میں نہیں جانا چاہیے، بہت ہی احتیاط سے کام لینا چاہیے، کیونکہ آپ کی حلال کمائی ہوتی ہے اور اگر اس طرح کمائی آپ یہ لالچی لوگوں میں یا دھوکہ دہوں کے ہاتھوں آپ لٹا دیں گے تو پھر آپ کا کیا ہوگا، یہ سوچنے والی بات ہے۔ بہرحال ناظرین آپ کو بتا دیں کہ 5 جون یعنی جمعرات کو حج کا جو رکن اعظم ہے وقوف عرفہ ادا کیا جائے گا سعودی عرب میں۔ یہ بھی بتایا گیا ہے سعودی عرب میں عید الاضحیٰ کا پہلا روز جو ہے جمعہ 6 جون کو منایا جائے گا۔ تو بہرحال اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام خبر و خیال اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد اور میرے ساتھی سید سجاد الحسین کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔